बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। 11 फरवरी पाकिस्तान की हालिया तारीख का एक और अफसोसनाक दिन था और इस दिन पेशावर में अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा और सरहद असम्बली के रुकन आलमजेब खान को एक बम धमाके में शहीद कर दिया गया। एक पार्लियामेंटेरियन की शहादत और एक पार्लियामेंटेरियन पर बम हमले से एक दफा फिर सियासी हलकों में तशवीश की लहर दौड़ गई है और ये सवाल एक दफा फिर अहम हो गया है कि दिन ब दिन अमन व अमान की बिगड़ती हुई सूरत हाल और सियासी अदम इस्तेहकाम का जिम्मेदार कौन है। और ये सवाल ऐसा है जो अब हर मुहिब वतन पाकिस्तानी उसकी जुबान पर है, उसके दिलो दिमाग में है, इस पर गुफ्तगू हो रही है, अखबारात में अदारियां आ रही हैं, कॉलम लिखे जा रहे हैं और हम भी आज इसी एक सादा से लेकिन बहुत ही गंभीर सवाल पर बात करेंगे कि अमन व अमान की बिगड़ती हुई सूरत हाल और सियासी अदम इस्तेहकाम का जिम्मेदार कौन है और ये सूरत हाल बेहतर होने की बजाय खराब क्यों हो रही है। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब डॉक्टर बाबर अवान साहब, वफाकी वजीर बराए पार्लिमानी अमूर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा, और जनाब ख्वाजा साद रफीक साहब जो मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा है, रुकन कौमी असम्बली और साबिक वफाकी वजीर हैं। बाबर अवान साहब, 18 फरवरी से पहले भी पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में बम धमाके हो रहे थे और 18 फरवरी के बाद भी बम धमाकों का सिलसिला जारी है और आज ऐसे ही एक बम धमाके में आलमजेब खान MPA वो निशाना बन गए इसका। तो ये अफसोसनाक जो सिलसिला है बम धमाकों का, ये ख्याल ये था कि 18 फरवरी के बाद खत्म हो जाएगा, खत्म होने का नाम नहीं ले रहा, इसकी क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसकी मल्टीपल वजूहात हैं। पहले तो ये है कि जिस तरह कहते हैं ना जी कि ये खराबी बहुत लंबे अरसे की है, जिस खराबी की वजह से पाकिस्तान में गवर्नेंस इनएफेक्चुएट हो गई और उसका एक नतीजा ये निकला कि जो जिसको नॉन स्टेट एक्टर्स कहते हैं उनको एक ऐसे लेवल के ऊपर डील किया गया जिससे पॉलिटिकल एडवांटेज तो फौजी आमिर को मिला लेकिन पाकिस्तान का ये मसला उसके हल की तरफ कोई पेशरफ्त सिरे से नहीं हो सकी। मैं इसको दो तनाजुर में देखता हूं। एक तो पहले मैं आपके प्रोग्राम के तवस्सुत से जो उनके अहले खाना है उनसे मैं इजहार ताज़ियत करना चाहता हूं, ANP से इजहार ताज़ियत करना चाहता हूं। अल्लाह ताला मरूम की मग़फ़िरत करे, उनके दर्जात बुलंद करे और जो जख्मी अल्लाह ताला उनको सेहतयाब करे। हैविंग सेड दैट, दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि क्या पाकिस्तान को इस सारी गंभीरता में से निकलना है या नहीं है, ये एक सवाल है विच इज़ $1 मिलियन क्वेश्चन और जिसके ऊपर सारा फोकस है। मैं जब आपसे बात कर रहा हूं तो मैं ये बताने में कोई हर्ज नहीं है कि जो हमारी कमेटी है उसने हमने तकरीबन अपनी रिकमेंडेशंस जो है वो फाइनल कर लिए, जो पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के बाद एक कमेटी बनी थी। हम सब उसी तरह से इस मुसीबत में से निकलने के लिए जिसमें पाकिस्तान को धकेला गया और पाकिस्तान को घसीटा गया, पाकिस्तान की पूरी कौम, पूरी पार्लियामेंट, पूरी गवर्नमेंट और एवरीबडी वांट्स टू गेट आउट ऑफ इट। इसका जो एक बड़ी वजह है मैं ये समझता हूं वो ये है कि इसको लोकली अपने पाकिस्तान के परसेप्शन के हवाले से नहीं देखा गया और इसको एक बड़े पर्सपेक्टिव में देखा जाता रहा, इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव। जी हाँ। अब इस गवर्नमेंट का जो बहुत ज्यादा नताइज तो अभी सामने नहीं आ सके, मैं एडमिट करता हूं, लेकिन हमारा जो रास्ता है वो ये है कि हम इसको रीजनल और लोकल पर्सपेक्टिव में देखें। ख्वाजा साद रफीक साहब, ये तो पेशावर था लेकिन हमने देखा कि सूबा पंजाब के शहर मियांवाली में पुलिस स्टेशन पर हमला हुआ, डेरा गाजी खान में एक जुलूस पर हमला हुआ, बहुत से लोग वहां पर भी जाम बहक हो गए। तो पंजाब में भी अब ये बम हमलों का सिलसिला शुरू हो गया है और जो हालात हैं उनकी नज़ाकत का तकाजा तो ये है कि पंजाब में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी मिलजुल कर चलें, लेकिन बदकिस्मती से नजर ये आ रहा है कि पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की क़यादत में वो वर्किंग रिलेशनशिप नहीं है जो कुछ अर्सा पहले था। तो इसका जिम्मेदार कौन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामिद मीर साहब, इसमें तो कोई शक नहीं है कि हमारे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान अदम एतमाद की खलीज मौजूद है और वो दिन ब दिन बदकिस्मती से गहरी हो रही है और इसमें भी कोई शक नहीं है कि 1 बरस का अरसा गुजर गया इस पार्लियामेंट को मारज़ वजूद में आए, अभी तक हम आईनी बहरान जो परवेज मुशर्रफ और उसकी आमरीत का पैदा करता था उसी पे काबू नहीं पा सके, ना हम आमरीत के निशानात को मिटा सके हैं। जजिस का बहरान, उनकी बहाली का जो वकला तहरीक है वो अपने अरूज पे है, उसी तरह अदलिया का बहरान मौजूद है।
تو جب پارلیمنٹ میں موجود دو بڑی قومی سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ جو آپس کے معاہدات ہیں ان میں ان کو سیٹل نہ کر سکیں، اور مجھے کہنے کی اجازت دیں کہ امریکیوں کی طرف بھی ہمارا جھکاؤ ماضی کی طرح ہی ہو، ضرورت سے بہت زیادہ، تو پھر مسائل تو جنم لیں گے۔ اور جہاں تک قومی سلامتی کی جو کمیٹی بنی تھی، پارلیمنٹری کمیٹی، ہماری جماعت بھی اس میں شامل ہے، ساری پارٹیز ہیں۔ سچی بات یہ ہے کہ 4 ماہ میں تو ہم بطور رکن پارلیمنٹ مجھے یہ کہنے کا تو حق حاصل ہے کہ، اور میری یہ ذاتی رائے بھی ہے کہ اس نے کیا کوئی کارہائے نمایاں سر انجام دی ہیں، اور محض سفارشات کے لیے تو وہ کمیٹی بنی نہیں تھی۔ میں براہ راست مرکزی حکومت پہ گریز کروں گا یہ الزام عائد کرنے سے کہ وہ ذمہ دار ہیں بحران کے، مگر میں یہ ضرور کہوں گا کہ اگر ہم جو معاہدات ہم نے آپس میں کیے تھے ان کو ہم عمل درآمد کرتے، اور اگلا مرحلہ تھا میثاق جمہوریت پہ عمل درآمد کا، تو ہم تو 73 کے آئین پہ واپس نہیں جا سکے 1 سال کے اندر، جس کی وجہ سے بحران بھی بڑا، خلیج بھی بڑی۔ تو اب تو وہ کارڈیل ریلیشن شپ موجود نہیں ہے، اور بدقسمتی سے ہم ایک سیاسی تصادم کی طرف بدقسمتی سے بڑھے ہیں۔ ایسے میں کسی کی بھی حکومت ہوگی، میں نہیں سمجھتا اس سے صورتحال ہینڈل ہوگی۔ اب ہم بات کریں گے پشاور میں صوبہ سرحد کے صوبائی وزیر اطلاعات جناب میاں افتخار حسین صاحب سے۔ السلام علیکم میاں صاحب۔ وعلیکم السلام میاں صاحب، سب سے پہلے تو ہم آپ کے ساتھ تعزیت کرتے ہیں، آپ کی پارٹی کے رکن اور صوبہ سرحد اسمبلی کے رکن عالم زیب خان صاحب کو ایک بم دھماکے میں شہید کر دیا گیا، اس پر ہم آپ سے تعزیت کرتے ہیں، لیکن ہم آپ سے یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ آپ کے خیال میں اس بم حملے کے پیچھے کون عناصر کارفرما ہو سکتے ہیں؟ میر صاحب آپ کا بہت شکریہ، آج تو دل بہت اداس ہے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ وہی لوگ ہیں جو امن کے دشمن ہیں، اور ہم ہی وہ لوگ ہیں جو ان کے سامنے ڈٹے ہوئے ہیں۔ وہ تو ہمیں ہر قسم سے ڈرانا چاہتے ہیں، اور یہ ایک سلسلہ ہے۔ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو شہید کیا گیا تو انہی لوگوں کے ہاتھوں شہید ہونا پڑا، اور اب اسفند یار ولی خان پہ جو خودکش دھماکہ ہوا تو انہی لوگوں نے کیا، مولانا فضل الرحمان پہ راکٹ لانچر پھینکے گئے تو انہی لوگوں کے تھے، اور پھر ہمارے مولانا حسن جان صاحب کو جو شہید کیا گیا، جو خودکش دھماکوں کے حوالے سے انہوں نے فتویٰ دیا ہوا تھا، وہ بھی اس سلسلے کی کڑی ہے۔ افضل خان لالا اس پہ 4 دفعہ اٹیک ہوا، اور یہ وہی لوگ ہیں، اور سوات میں تقریباً 100 کے قریب ہمارے لوگ شہید ہوئے۔ تو یہ ایک سلسلہ ہے جو جاری ہے، اور وہ ہمیں دمکانا چاہتے ہیں، ڈرانا چاہتے ہیں، وہ ہر صورت میں امن کے قیام میں رکاوٹ بننا چاہتے ہیں، اور ہم نے جو پختہ ارادہ کر رکھا ہے وہ ہمارے ارادوں کو متزلزل کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن ہم ایک بار پھر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ خدا عالم زیب کو بخشے، لیکن اگر ہماری زندگی بھی چلی جائے تو اس کی کوئی پرواہ نہیں، لیکن ہم اپنے دھرتی پہ امن قائم کرنے کے لیے تگ و دو کریں گے، اور وہی فارمولہ ہمارا اب بھی ہے کہ ہم اگر وہ ہتھیار رکھ دے تو ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں، اور یہ ایک شریفانہ اور سیاسی اور ڈیموکریٹک راستہ ہے۔ اگر وہ یہ نہیں اپناتا تو پھر ہم مجبور ہیں کہ ہم سخت سے سخت اقدامات اٹھائیں، کیونکہ اب ان کے یہ طریقہ واردات جو ہے وہ برداشت سے باہر ہوتے چلے جا رہے ہیں، اس کے سوا پھر ہمارے ساتھ کوئی اور راستہ رہتا نہیں ہے۔ تو مجبوراً ہمیں اقدامات اٹھانے ہوں گے۔ جو علم زیب کے حوالے سے ٹارگٹ تھا، بالکل وہ ایک ریموٹ کنٹرول والا بم تھا، اور کبھی کبھی ایک جو وائبریشن کے ذریعے وہ پھٹ جاتے ہیں، تو میگنیٹ لگایا ہوا ایک بم تھا، اور اسی کے ذریعے یہ واقعہ پیش آیا۔ تو بالکل ٹارگٹ تھا، وہ گھر ہی سے نکل رہا تھا، اور اس کے گھر کے قریب ہی ایک گلی بن رہی تھی، تو عوام سے پوچھ رہے تھے کہ یہ گلی کیسی بنی اور آپ مطمئن ہیں کہ نہیں، تو اسی دوران جب وہ گاڑی میں بیٹھا تو یہ دھماکہ ہوا، اور وہ پختون اسٹوڈنٹ فیڈریشن اسٹوڈنٹ لائف سے ہی وہ بادشاہ خان کے اس تحریک سے وابستہ تھے، اور مرتے دم تک وابستہ رہے۔ ایک میں آپ سے افتخار صاحب یہ جاننا چاہوں گا کہ عوامی نیشنل پارٹی نے ایک راستہ نکالا، صوبہ سرحد کے علاقے سوات میں امن و امان کے قیام کے لیے نفاذ عدل ریگولیشن کا مسودہ تیار کیا گیا، وفاقی حکومت کو بھجوا دیا گیا، اور توقع یہ کی جا رہی ہے کہ اس کے بعد کچھ حالات بہتر ہوں گے، تو کچھ آپ بتائیں گے کہ یہ نفاذ عدل ریگولیشن کب تک نافذ ہوگا؟ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جو نظام عدل کے حوالے سے ہم نے مسودہ بھیجا تھا تو وہ تو زرداری صاحب دستخط کرنے والے ہی تھے، لیکن صوفی محمد صاحب کی طرف سے اور پھر ان علاقے کے اکابرین کی طرف سے کچھ تجاویز آئی، جو تجاویز ہم نے بھیجنی چاہی تو اس میں پھر ٹیکنیکل مسئلہ پیدا ہوا، کچھ ٹیکنیکلٹی ضرور ہے، اسی کو حل کرتے ہی یہ نافذ ہو جائے گا۔ لیکن اگر اسی صورت میں یہ نئے تجاویز نہ دیتے تو شاید یہ ہو بھی جاتا، لیکن کچھ تجاویز